बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईरान के सिविल एटमी प्रोग्राम पर अमरीकी पाबंदियां खत्म कर दी गई हैं। तेहरान की जानिब से इसका खैर मकदम किया गया है, जबकि इसराइल की जानिब से वार्न करते हुए कहा गया है कि ईरान पर से पाबंदियां हटाकर अमरीका ने बड़ी गलती की है, क्योंकि ईरान जौहरी हथियार बना चुका है और बैलिस्टिक मिसाइलों की बड़ी तादाद में तैयारी ने आलमी अमन को खतरे में डाल दिया है। अमरीकी सदर को इसराइल की जानिब से सख्त तनकीद का निशाना बनाया गया है, जबकि ईरान ने इस नरमी को नाकाफी करार देते हुए कहा है कि अमरीका ईरान पर से मजीद पाबंदियां हटाए। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, माहिरीन के इस हवाले से आरा क्या है, इस पर मबनी सूरत हाल पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, अमेरिका ने ईरान के सिविल जौहरी प्रोग्राम पर आयद पाबंदियों पर दिया गया वो इस्तिस्ना बहाल करने का फैसला किया है, जो साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खत्म कर दिया था। खबर रसां इदारे AFP के मुताबिक अमरीकी सदर जो बाइडन की इंतजामिया की जानिब से ये कदम 2015 में होने वाले ईरान जौहरी मुआहदे की जानिब वापसी का पहला कदम है। वाज़ेह रहे कि डोनाल्ड ट्रंप ने 2018 में अमेरिका को ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान होने वाले जौहरी मुआहदे से अलग कर लिया था और ईरान पर पाबंदियां बहाल कर दी थी। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जमान नेड प्राइस के मुताबिक हालिया कदम सिर्फ ईरान के सिविलियन जौहरी प्रोग्राम के लिए इस्तिस्ना है, जिसका अतलाक ईरान पर आयद दीगर पाबंदियों पर नहीं होगा। इस इस्तिस्ना के तहत गैर मुल्की कंपनियों और ममालिक को ईरान के सिविल जौहरी प्रोग्राम में अदम फैलाव पर मबनी किसी किस्म की मुआवनत पर अमरीकी पाबंदियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। नाज़रीन कराम, सवाल ये पैदा होता है कि अमरीकी इस्तिस्ना का क्या मकसद है। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक अमरीकी महकमा खारजा ने वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन की जानिब से एक रिपोर्ट कांग्रेस भिजवाई है, जिसमें इस इस्तिस्ना की वजूहात बयान की गई हैं। रॉयटर्स के मुताबिक इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इस इस्तिस्ना से ईरान जौहरी मुआहदे की बहाली में मदद मिलेगी और इस बात को यकीनी बनाया जा सकेगा ताकि ईरान उन वादों पर अमल दरामद कर सके जो उसने मुआहदे में किए थे। साथ ही साथ इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इस इस्तिस्ना से ईरान की जौहरी सरगर्मियों को कम करने और अमेरिका के मकासद को हासिल करने में भी मदद मिलेगी। नाज़रीन कराम, रिपोर्ट के मुताबिक इस्तिस्ना का मकसद हरगिज ये नहीं लिया जाना चाहिए कि ऐसा ईरान से किसी किस्म के वादे के नतीजे में किया गया। एक आला अमरीकी एहलकार ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर AFP को बताया कि इस इस्तिस्ना का बुनियादी मकसद 2015 के ईरान जौहरी मुआहदे की बहाली को मुमकिन बनाना है। ये इस्तिस्ना वियना में ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर कंट्रोल के मुज़ाकरात के तहत किसी भी नए मुआहदे के लिए जरूरी है। इसके बगैर ईरान के जौहरी प्रोग्राम की तकनीकी तफसीलात और जौहरी असले से मुताल्लिक किसी तीसरे फरीक से बातचीत मुमकिन नहीं। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि वियना में होने वाले ईरान जौहरी मुज़ाकरात से कबल गुज़श्ता हफ्ते अमरीकी महकमा खारजा के सीनियर एहलकार ने ब्रीफिंग के दौरान कहा था कि अहम सियासी फैसले लेने का वक्त आ चुका है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जमान नेड प्राइस ने ट्विटर पर लिखा कि हम ईरान पर आयद पाबंदियों से किसी किस्म की छूट नहीं दे रहे और ना ही देंगे जब तक ईरान जौहरी मुआहदे के तहत की जाने वाली यकीन दहानियों पर अमल दरामद नहीं करता। हमने वही किया जो गुज़श्ता इंतजामिया ने किया, यानी अपने बैनुल अक़वामी शराकतदारों को इजाजत दी कि वो जौहरी हथियारों के फैलाव और हिफाजती खदशात का सद्देबाब कर सकें। नाज़रीन कराम, इस तमाम तनाजुर में यह सवाल पैदा होता है कि यह मुस्बत कदम किस हद तक फायदा मंद साबित होगा। गुज़श्ता साल अप्रैल से वियना में अमेरिका और ईरान के दरमियान बातचीत के 8 अदवार हो चुके हैं। अब तक ये वाज़ेह नहीं कि अगला दौर कब होगा, लेकिन हालिया पेशरफ्त के बाद ये जल्द हो सकता है। AFP के मुताबिक माहिरीन का मानना है कि ईरान जौहरी मुआहदे, जिसे जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन का नाम दिया गया था,
پر مذاکرات آئندہ ہفتے دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں، جن میں P5+1 ممالک یعنی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے 5 مستقل ارکان امریکہ، روس، چین، برطانیہ اور فرانس کے علاوہ جرمنی شامل ہوں گے۔ اٹلانٹک کونسل کی ماہرین کا ماننا ہے کہ امریکی استثناء ایک مثبت قدم ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ قدم امریکی معاہدے کی بحالی کے لیے ضروری تھا اور یہ اچھی بات ہے کہ یہ کر لیا گیا ہے۔ امریکی انتظامیہ یعنی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے پابندیاں انتہائی احمقانہ قدم تھا۔ ناظرین اکرام، اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایران کے ساتھ پرانے جوہری معاہدے میں کیا کچھ تھا۔ سابق امریکی صدر براک اوباما کے دور میں یہ معاہدہ P5+1 یعنی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے 5 مستقل ارکان کے علاوہ جرمنی اور ایران کے درمیان یہ ہوا تھا۔ اس معاہدے کے تحت ایران نے اپنی یورینیم افزودگی اور ذخیرہ اندوزی پر پابندیاں قبول کرنے، متعدد جوہری مقامات پر تنصیبات کو بند کرنے یا ان میں ترمیم کرنے اور بین الاقوامی جوہری معائنہ کاروں کو تنصیبات کے دوروں کی اجازت دینے پر اتفاق کیا تھا۔ اس کے بدلے میں ایران پر سے کئی بین الاقوامی مالیاتی پابندیاں ہٹا دی گئی تھیں۔ P5+1 کا خیال تھا کہ یہ معاہدہ ایران کو جوہری ہتھیار بنانے سے روک دے گا۔ ایران کو امید تھی کہ پابندیوں کے خاتمے سے اس کی مشکلات کی شکار معیشت کو بڑے پیمانے پر فروغ ملے گا۔ طویل مذاکرات کے بعد یہ معاہدہ جنوری 2016 میں طے پایا تھا۔ ناظرین اکرام، یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ پھر یہ معاہدہ ختم کیوں ہوا؟ اس سوال کا مختصر جواب سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں۔ اس معاہدے پر براک اوباما کے دور صدارت میں دستخط کیے گئے تھے، لیکن ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس پہنچنے سے بہت پہلے واضح کر دیا تھا کہ ان کے خیال میں یہ بدترین ڈیل ہے اور بار بار اسے خوفناک اور مضحکہ خیز قرار دیتے ہوئے طنز کیا تھا۔ ان کا خیال تھا کہ ایران کی جوہری سرگرمیوں پر کنٹرول بہت کمزور ہے اور اس معاہدے میں ایران کے بیلسٹک میزائل پروگرام پر پابندیاں بھی شامل ہونی چاہیے تھیں اور یہ کہ معاہدے کی شرائط زیادہ دیر تک برقرار نہیں رہیں گی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مئی 2018 میں امریکہ کو اس معاہدے سے نکال لیا تھا اور ایران پر دوبارہ پابندیاں لگا دی تھی۔ اس کے جواب میں ایران نے یورینیم کی افزودگی اس مقررہ حد سے زیادہ کرنا شروع کر دی تھی جس کی اس معاہدے میں اجازت تھی اور بین الاقوامی معائنہ کاروں کے ساتھ اپنا تعاون کم کر دیا۔ ناظرین اکرام، ایران کی جانب سے امریکی پابندیوں میں کچھ نرمی کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے ناکافی قرار دیا گیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے کہا کہ کہنے کے لیے یہ پابندیاں نرم کرنا ٹھیک ہے لیکن یہ ناکافی ہیں، جبکہ اسرائیل کی جانب سے اس معاہدے کے تشکیل پانے پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے اور اسرائیلی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران کو اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ کسی خراب سمجھوتے یا کسی ایسے عبوری معاہدے کے ذریعے ہمارے لیے خطرہ بنے جس کے ذریعے اسے اپنے جوہری صلاحیت بنانے کا سلسلہ جاری رکھنے کا موقع مل جائے۔ اسرائیل کی جانب سے یہ کہنا تھا کہ جوہری ہتھیاروں کا پھیلاؤ اور خاص طور پر ایرانی بیلسٹک میزائل پروگرام ایرانی ملیشیاؤں اور عدم استحکام کا باعث بننے والے تہران کے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، اس لیے اسرائیل کسی بھی وقت ایران پر تابڑ توڑ حملے کر سکتا ہے۔